औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। करामात सहाबा के सबक में आज 3 वाक़यात हैं जन्नात और शयातीन की तस्खीर से मुतल्लिक। और एक सहाबी हज़रत मुआज़ बिन जबल रज़ी अल्लाह अन्हु हैं, एक सहाबी हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु हैं और एक हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु हैं। इन तीनों सहाबा के मिलते जुलते 3 वाक़यात हैं जिनमें से हम 2 पढ़ेंगे और इनमें से एक ही ममासलत हम अखज़ करेंगे इंशाअल्लाह। तो पहला हम देखेंगे हज़रत अबू हुरैरा और भूखे शैतान का वाक़या। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं कि रमज़ानुल मुबारक के फितराने वाले माल की हिफाजत पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरी ड्यूटी लगा दी। एक दफ़ा एक शख्स आया और खाने के चुल्लू भरने लगा। मैंने इसे पकड़ लिया और कहा, मैं तुझे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास ले जाऊंगा। इसने कहा, मैं खुद भी मोहताज हूँ और मेरी कफालत में कुछ अहलो अयाल भी हैं और मुझे एक सख्त ज़रूरत लाहक है। अबू हुरैरा कहते हैं, मैंने इसका रास्ता छोड़ दिया। सुबह के वक्त नबी अलैहिस्सलाम के पास आया। आपने मुझसे दरियाफ्त किया, ए अबू हुरैरा, ये गुज़िश्ता रात तुम्हारे कैदी ने क्या कहा? मैंने कहा, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इसने सख्त हाजत और अहलो अयाल का उज़र पेश किया। मुझे रहम आ गया और मैंने इसे जाने दिया। आपने फरमाया, खबरदार, यकीनन इसने तेरे साथ झूठ बोला था। वन करीब आएगा। आपकी बात सुनकर मुझे इसके दोबारा लौटने का यकीन हो गया। मैंने इसके लिए घात लगाई। वो आया और दोनों हाथों से जल्दी जल्दी खाना समेटने लगा। मैंने इसे फिर पकड़ लिया और कहा, अब तो मैं ज़रूर अदालत पैगम्बरी में मुजरिम बनाकर ले जाऊंगा। वो मेरी बात सुनकर बड़ी मस्करत से कहने लगा, मुझे छोड़ दो, मैं यकीनन बहुत ज़रूरतमंद हूँ और अहलो अयाल वाला हूँ, आइंदा नहीं आऊँगा। इसका अंदाज देखकर मुझे रहम आ गया और मैंने इसे छोड़ दिया। सुबह नबी अलैहिस्सलाम ने पूछा, ए अबू हुरैरा, कैदी के बारे में बताओ। मैंने कहा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इसने सख्त ज़रूरत और बीवी बच्चों का बहाना तराशा। मुझे तरस आ गया और मैंने इसे छोड़ दिया। तो आपने फरमाया, खबरदार, बिलाशुबा उसने तेरे साथ फिर झूठ बोला है, वो अनकरीब लौटेगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस पेशनगोई से मुझे इसकी दोबारा आमद पर यकीन हो गया। मैं तैयार रहा। वो आया और खाना उठाने लगा। मैंने इसे दबोच लिया और कहा, यह आखिरी बात थी, अब तो तुझे ज़रूर लेकर जाऊंगा। तो कह देना कि नहीं आऊँगा। तो कह देता है कि नहीं आऊँगा, फिर आ जाता है। वो कहने लगा, मुझे छोड़ दोगे तो मैं तुम्हें ऐसे कलिमात सिखाऊंगा जिनकी वजह से अल्लाह तुम्हें नफ़ा पहुँचाएगा। अबू हुरैरा कहते हैं, मैंने पूछा, कौन से कलिमात? वो कहने लगा, जब तुम बिस्तर पर पहुँचो तो आयतुल कुर्सी पढ़ लिया करो, यानी अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम आखिर तक। इस मुकम्मल आयत को तिलावत करने की बिना पर अल्लाह की तरफ से तुम पर एक निगहबान मुकर्रर कर दिया जाएगा। वो तुम्हारी हिफाजत करेगा और सुबह तक शैतान तुम्हारे करीब नहीं भटक सकेगा। अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु कहते हैं, मैंने इसे छोड़ दिया। सुबह नबी अलैहिस्सलाम ने फिर मामूल के मुताबिक दरियाफ्त किया, पिछली रात तुम्हारे कैदी ने क्या कहा? मैंने कहा, इस रात जब मैंने इसे पकड़ लिया तो इसने एक अनोखी बात बताई। कहने लगा, मैं तुम्हें ऐसे कलिमात बताता हूँ जिनकी वजह से अल्लाह तुम्हें नफ़ा देगा। चुनाचे मैंने इसका रास्ता छोड़ दिया। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, माँ हिया, वो कौन से कलिमात हैं? मैंने कहा, इस शोर ने मुझे बताया कि जब तुम बिस्तर पर आओ तो आयतुल कुर्सी मुकम्मल पढ़ लिया करो, जिसकी वजह से अल्लाह तुम पर एक निगहबान और मुहाफिज मुतय्यन कर देगा और शैतान सुबह तक तुम्हारे करीब नहीं आएगा। तो ये ब्रैकेट में इन्होंने जो वजाहत लिखी हुई है कि सहाबा किराम नेकी और भलाई के मामलात में इंतहाई ज़ौक़ शौक़ रखते थे। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, खबरदार, वो बिलाशुबा इसने तुमसे ये बात सच्ची की है, हालांकि वो बहुत झूठा था। कहा, तुम्हें इल्म है कि 3 रातों तक किससे कलाम करते रहे? मैंने कहा, नहीं। आपने फरमाया, वो शैतान था। तो इस वाक़े से ये पता चलता है कि चीज़ों के अंदर बेबरकती होना और चीज़ें मौजूद होने के बावजूद वो कम हो जाना, कम मायगी का एहसास होना, ये शैतान का कोई अमल दखल होता है। और इसको रोकने के लिए अल्लाह सुब्हाना ताला की अता करता आयात कुरानी जो हैं वो बहुत मुअस्सर हैं और उसमें से भी खसूसन आयतुल कुर्सी हिफाजत का ज़रिया है। अगला वाक़या हज़रत उमर और शैतान का। तो अबू वाइल बयान करते हैं कि अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह अन्हु ने हमें बताया, सहाबा किराम में से एक शख्स के साथ शैतान का टकराव हो गया और इस सहाबी से वो जोर आजमाई करने लगा। इस मुसलमान ने इसे पिछाड़ दिया, इसके अंगूठे को दांतों में दबा लिया। वो कहने लगा, मुझे छोड़ दो, मैं तुम्हें एक आयत सिखाता हूँ। इस आयत को हम में से जो भी सुन ले दुम दबा कर भाग निकलता है। इस सहाबी ने इसे छोड़ दिया तो इस शैतान जिन ने इनकार कर दिया। मुसलमान ने
پھر اسے پچھاڑ دیا اور اس کا انگوٹھا دانتوں سے دبا لیا اور کہا کہ مجھے بتاؤ وہ کون سی آیت ہے۔ اس نے انکار کر دیا۔ مسلمان نے پھر اسے گرا لیا تو وہ کہنے لگا وہ آیت سورہ بقرہ میں ہے، یعنی اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم آخر تک، یعنی مکمل آیت الکرسی۔ عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے دریافت کیا گیا وہ کون صحابی تھا، تو انہوں نے کہا وہ عمر بن خطاب کے علاوہ کوئی ہو سکتا ہے۔ یہی روایت ابن مسعود سے یوں بھی منقول ہے کہ اصحاب نبوی میں ایک کا جن سے ٹکراؤ ہو گیا، وہ جن اس صحابی سے گتھم گتھا ہو گیا، اس انسان نے اس جن کو پچھاڑ دیا، وہ جن کہنے لگا دوبارہ آؤ، پھر اس انسان نے اسے گرا لیا اور اس نے کہا تیرے کمزور بازو کتے کی طرح ہیں، کیا تمام جن اسی طرح ہیں یا تم اکیلے ان میں سے کمزور ہو؟ وہ کہنے لگا نہیں، اللہ کی قسم میں اکیلا ہی ان میں سے کمزور ہوں، لیکن تم ایک بار پھر سے میرے ساتھ زور آزمائی کر دیکھو، اگر تم اس دفعہ بھی گرا لو تو تمہیں ایک نفع بخش چیز بتاؤں گا۔ چنانچہ ایک بار پھر کشتی شروع ہوئی، صحابی نے آ کر اسے گرا کر کہا کہ اب بتاؤ۔ وہ کہنے لگا کیا تم نے یہ آیت الکرسی پڑھی ہے؟ صحابی نے کہا ہاں۔ وہ کہنے لگا جس گھر میں اسے پڑھو گے وہاں سے شیطان نکل جائے گا اور گدھے کی طرح اس کی پیٹھ سے ہوا نکلنا شروع ہو جائے گی اور صبح تک اس گھر میں داخل نہ ہو سکے گا۔ کسی نے عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ سے پوچھا اے ابو عبد الرحمن، یہ ان کی کنیت ہے، وہ کون سا طاقتور صحابی تھا؟ راوی کہتے ہیں عبداللہ بن مسعود نے تیوری چڑھائی اور حیرت سے اس آدمی کی طرف متوجہ ہوئے اور کہنے لگے بھلا عمر کے سوا اور کوئی شخص اتنی جرت کر سکتا ہے؟ تو یہ جو دو واقعات ہیں اور تیسرا حضرت معاذ بن جبل کا جو ہم نے ابھی تو نہیں پڑھا لیکن اسی میں مذکور ہے، سیم ہی ہے تقریباً۔ ان سب واقعات سے جو ہمیں سبق حاصل ہوتا ہے، نمبر ایک یہ کہ جو ہم نے فرشتوں والے واقعات پہلے سبق میں پڑھے تھے، اسی طرح بھی ہاں دوسرے واقعات اس کے برعکس پڑھے شیطان سے متعلق، تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جو صحابہ کرام کو یہ کرامت عطا کی تھی کہ کبھی ان میں سے کسی کو یہ شیطان دکھا بھی دیا اور بعض اوقات ان سے مقابلہ بھی کرایا اور ان سے کچھ اچھی بات بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان کو بتا دی۔ تو یہ صحابہ کی خاص کرامت تھی، عام انسان کو ایسے نظر نہیں آئے گا۔ دوسری چیز جو سیکھنے کی ہے وہ یہ کہ مال، اسباب، کوئی بھی اجتماعی چیز ہو یا انفرادی ہو، اس میں اگر کمی بیشی ہو رہی ہے، بے برکتی محسوس ہو رہی ہے تو یہ شیطان کا عمل دخل ہو سکتا ہے، اور آیات قرآنی خصوصاً آیت الکرسی کے ذریعے اپنی اور اپنی اسباب کی حفاظت کرنی چاہیے۔ اور تیسری اہم بات اس میں یہ پتہ چلتی ہے کہ صحابہ کرام کا جو ایمان تھا، جس کی وجہ سے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کو اتنی کرامات بھی عطا کی ہوئی ہیں یا ان کے جو ذریعے ہمیں اتنا علم حاصل ہوا، تو آپ دیکھیں کہ ان کے اندر شوق کتنا تھا کہ اگر وہ اس کو پکڑ لیتے اور پھر وہ بھی شیطان بھی کہہ رہا ہے کہ میں تمہیں ایک بات سکھاتا ہوں، تو وہ اس سے بھی پوچھتے ہیں کہ کیا بات ہے۔ اگر ان کے اندر علم سیکھنے کا یہ شوق نہ ہوتا تو علم کی یہ روشنی، آیت الکرسی کی یہ اہمیت اور یہ سب چیزیں ہم تک کیسے پہنچتی؟ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کے اندر یہ شوق ڈالا اور ان کے ذریعے ان کو ذریعہ بنایا امت تک یہ سب خیر پہنچانے کا۔ تو اس سب میں ہمارے لیے بہت سے سیکھنے کے سبق ہیں، اور صحابہ سے محبت بھی ایمان کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے۔ آیت الکرسی پڑھتے رہنا اپنی حفاظت کا ذریعہ ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو، اللہ ہی ہمارا نگہبان اور محافظ ہو۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔